बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। लग गया जी वो शो अडियाला के बाहर थी, जिसको रोकने के लिए दफ़ा 144 भी थी, वाटर कैनन भी था, सिक्योरिटी के भी बड़े भरपूर किस्म के इंतजाम किए गए थे। अलीमा खान साहब अपनी बहनों के हमरा और दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर्स, MPs और MNAs के हमरा इस वक्त धरना देकर बैठी हुई है। जो उन्होंने कहा वो तो मैं खैर आपको चल के बता दूं। अलीमा खान साहबा ने गुफ्तगू की, मीना खान साहबा ने गुफ्तगू की, और KPK के वज़ीर आला साहब के तर्जुमान शफी साहब, जी हाँ, उन्होंने गुफ्तगू की और सबने गैर मामूली की। यहाँ तक कि आज शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब को ऑफर तक दिया है। जी हाँ, मुज़ाकरात के हवाले से ऑप्शंस तक बता दिए कि किन चीज़ों की बना पर 3 शराइत भी दी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि जिसकी बिना पर हम आपसे बात कर सकते हैं या किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात हो सकते हैं। अलीमा खान साहबा से ही गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। उन्हें कहा ये गोलियाँ चलाएं, आज डंडे बरसाएं, पानी चलाएं, हम अपने हक के लिए बैठे हुए हैं। इमरान खान की कैद तन्हाई हमें किसी सूरत भी कबूल नहीं है। उन्हें कि इनकी जुर्रत है, सवाल क्या है ना कि इमरान खान साहब को अगर आप ऐसे करेंगे तो किसी दूसरे जेल में शिफ्ट कर दिया जाएगा। उन्हें कि इनकी जुर्रत है कि ये इमरान खान साहब को कहीं शिफ्ट करें। इमरान खान कह चुके हैं अगर ये मुझे शिफ्ट करने की कोशिश करें तो KPK बंद कर देना। उन्हें कि जब इनका खौफ का लेवल इंतहा को पहुंचता है तो फिर ये ऐसी बातें करते हैं और कुछ भी नहीं है मुज़ाकरात वगैरह की। उन्हें कि चोरी शुदा मैंडेट वाले वज़रा हमें बताएंगे कि हमने क्या बात करनी और क्या नहीं करनी। जो पिछले 2 दिनों से चल रहा है ना, तारड़ साहब, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब और राना सनाउल्लाह साहब और दीगर हुकूमती वज़रा बता रहे हैं ना कि सियासी गुफ्तगू करनी है, नहीं करनी है। उन्हें कि चोरी शुदा मैंडेट वाले हमें बताएंगे कि हमने क्या बात करनी, क्या नहीं। हम जो चाहेंगे बात करेंगे, हमने आइन और कानून के मुताबिक चलना। कोई कानून बता दें जो हमें बात करने से रोक रहा है। तो मैं डट गई है। मैंने बोला कि वो वाकई एक एहतजाज की अलामत जिसे आप कह लें, तो वो अलीमा खान साहब नजर आ रही है। फील्ड मार्शल साहब को भी सिर्फ उन्होंने एक सवाल किया। उन्होंने कहा फील्ड मार्शल साहब अगर इमरान खान साहब से आप बात करना चाहते हैं ना तो जाकर जेल में इमरान खान साहब मुलाकात करें और बातचीत कर लें, लेकिन पहले ये बताएं कि इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में क्यों डाला हुआ है। ये उन्होंने कहा जैसे ही इमरान खान साहब की जानिब से एहतजाज की कॉल आती है, जैसे स्ट्रीम मूवमेंट की कॉल आई है, तो ये डर कर मुज़ाकरात वाली ड्रामेबाजी शुरू कर देते हैं। फॉर्म 47 वालों के पास किसी किस्म का कोई इख्तियारात नहीं है। मुज़ाकरात की आज वज़ीर आज़म साहब ने भी काबीना के इजलास में बोला था कि मुज़ाकरात की तैयार है लेकिन कोई शर्तें नहीं रखेंगे, गैर कानूनी नाजायज़ किस्म के मुतालबात नहीं मानेंगे, हम PTI से बात करने की तैयार है। हमने TV के प्रोग्राम में किसी में देखा था। तो उस पर फील्ड मार्शल साहब और वज़ीर आज़म साहब को जवाब दिया अलीमा खान साहब ने। वो कहती मुज़ाकरात की बातें वज़ीर आज़म भी शुरू हो गया, इसके बंदे भी शुरू हो गए। पहले ये तो बताएं कि इमरान खान से मुलाकात क्यों नहीं करवाई जा रही। पहले ये दोनों हमसे इस बात का जवाब तो हमें दे दें, फिर बात करेंगे। उन्होंने कहा जब जब इमरान खान एहतजाज की बात करते हैं तो ये बुज़दिल मैंडेट चोरी करने वाले फौरन छलांगे मारकर मुज़ाकरात की बातें शुरू कर देते हैं। फिर एक जगह पे उनसे सवाल हुआ कि एहतजाज की क़यादत कौन करेगा। उन्होंने कहा ये मुझसे नहीं पूछे, ये PTI वालों से पूछे। हम यहाँ सिर्फ अपने भाई से मुलाकात के लिए बैठे हुए हैं। हम दुनिया को दिखा रहे हैं कि किस तरह इमरान खान और बुशरा बीबी को कैद तन्हाई में डालकर आईनी हकूक छीने जा रहे हैं। कैद तन्हाई को हम कभी तस्लीम नहीं करेंगे। ये इमरान खान से बेहद खौफजदा है और जब अडियाला आते तो उनका खौफ सारी दुनिया देखती है। ये उन्होंने कहा अलीमा खान साहबा ने। मजीद एक और जगह पर भी अलीमा खान साहबा बोली थोड़ी देर पहले। अलीमा खान साहबा कहती है कि तारिक फजल चौधरी साहब ने कहा ना कि 8 फरवरी यानी वो जिस दिन मैंडेट चोरी हुआ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, 8 फरवरी तक इमरान खान साहब से किसी किस्म की कोई मुलाकात नहीं करवाई जाएगी। उन्होंने कहा तारिक फजल चौधरी कौन है? क्या ये आईने पाकिस्तान है? तारिक फजल चौधरी जो कहता है क्या वो कानून है? उन्होंने किसी तौर पर भी इस पाबंदी को हम नहीं मानते अगर वो ऐसी बात कर रहे हैं। मीना खान अफरीदी, आपको पता 3 बंदे हैं, शफी जान, मीना खान अफरीदी और सुहेल अफरीदी। ये तीनों बहुत अच्छे दोस्त भी हैं और शाहिद खटक भी, वो भी अडियाला में इस बाहर मौजूद है। उन्होंने भी गुफ्तगू की, बड़ी मानी खेज गुफ्तगू थी। वो कहते हैं शाह महमूद कुरैशी साहब की पार्टी से मुतलिक बहुत कुर्बानियां हैं। शाह महमूद कुरैशी काबिल एहतराम है। वो अगर बाहर आते हैं तो वो सिर्फ तजवीज़ इमरान खान साहब के सामने रख सकते हैं। इमरान खान तहरीक इंसाफ है और तहरीक इंसाफ इमरान खान है। इमरान खान का फैसला ही हर जगह चलता है, वही हतमी होगा। क्या उन्होंने कहा शाह महमूद कुरैशी साहब की कुर्बानी अपनी जगह पर, मगर वो इमरान खान साहब को कोई मशवरा दे सकते हैं, तजवीज़ दे सकते हैं। तो बात फिर भी उधर से ही होनी है, अडियाला के अंदर से होनी है। उन्होंने कहा हमसे मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, जो हमसे ये कहते हैं पूछ के बताता हूँ। वज़ीर आज़म साहब को कह रहे हैं ना, उन्होंने यही कहा था ना सुहेल अफरीदी को मैं पूछ के बताता हूँ या चेक करके बताता हूँ। बेख्तियार है, जिनके पास इख्तियार है वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो जाए अडियाला जेल
اور قیدی نمبر 804 سے مذاکرات کر لے. ہم تو احتجاج کی تیاریاں کر رہے ہیں اور ہم نے کسی طور پر بھی اس احتجاج سے پیچھے نہیں ہٹنا. نے کہا ہمیں کال آ گئی ہے, ہم اس کال کی طرف ہی ہیں. ہاں آج خواجہ آصف صاحب, پھر میں سمجھ رہا تھا کہ وہ سعودی عرب میں سعودی وزیر دفاع کے ساتھ ہوں گے جب پاکستان کے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کو اتنا بڑا اعزاز مل رہا ہوا, مگر انہوں نے پھر وہی بات کی. وہ کہتے ہیں تحریک انصاف میڈیا میں زندہ رہنے کے لیے اور ہمدردیوں کے حصول کے لیے عمران خان کے ساتھ اس کے بچوں کی ملاقات کو ایشو بنانے کی ناکام کوشش کر رہی ہے. بہت سے انٹرویو بھی ارینج کروائے جا رہے ہیں. اس کے بچے کبھی اس کی سیاست کا حصہ نہیں رہے, مگر سوشل میڈیا کے ویوز کے لیے ان کی ضرورت پڑ گئی ہے. ان کو پاکستان آئے ایک عرصہ دراز ہو گیا ہے. اب تو چلے وہ قید ہے, مگر جب وہ آزاد تھا یا وزیر اعظم تھا تو بھی بچے پاکستان نہیں آتے تھے, کیونکہ پھر آج بشرا بی بی ان کے دماغ میں. وہ کہتے ہیں وہ بشرا بی بی کے اقتدار کے لیے بڑا برا شگون ڈکلیئر کر چکی تھی وہ, اور ان کا پاکستان آنا ممنوع قرار دیا تھا. تینوں بچے برطانوی شہری ہیں, ان کے خلاف کوئی مقدمہ نہیں, تینوں کو خاندانی ملاقات کے لیے ضرور آنا چاہیے. تو وہ باقاعدہ طور پر یہ کہہ رہے ہیں. اچھا ادھر موومنٹ کیا ہے؟ سہیل آفریدی صاحب جمعے کے روز ہی, جی ہاں کمنگ فرائیڈے, جی ہاں وہ لاہور آ رہے ہیں, اور یہ باقاعدہ طور پر انفارم کر دیا پنجاب اسمبلی میں جو اپوزیشن لیڈر ہے معین قریشی صاحب کو. اس کا مطلب وہ پنجاب اسمبلی کے اندر بھی آئیں گے. سہیل آفریدی وہ اسٹریٹ موومنٹ جس کا آغاز انہوں نے اسلام آباد سے کیا, کے پی کے سے تو کافی دیر سے چل رہا ہے, اس کے بعد انہوں نے کوئٹہ جانا اور پھر کراچی جانا ہے. تو سہیل آفریدی صاحب ظاہر بات ہے مریم نواز صاحبہ کے لیے بڑی چیلنجنگ پوزیشن ہوگی. اب وہ تیسری اہم ترین سٹیٹمنٹ وہ بھی اڈیالہ جیل کے باہر ہی ہوئی ہے, اور یہ ہے کے پی کے ترجمان شفیع جان صاحب. ان کو فیکٹری ناکے پہ روکا گیا, ظاہر بات ہے آج بھی کسی کی ملاقات نہیں ہوئی. انہوں نے کہا آج منگل کا روز ہے, عدالتی احکامات موجود ہیں, آج بھی وقت ختم ہو گیا, ملاقات کی اجازت نہیں ملی. وکلا تھے, فیملی تھی, کسی کو ملاقات کی اجازت نہیں. جیل سپرنٹینڈنٹ اتنا طاقتور ہے کہ عدالتی حکم کو نہیں مانتا. انہوں نے کہا عدالت کے حکم پر فیملی اور وکلا کے ملنے کا دن تھا, ملاقات نہیں کروائے جانے کے خلاف قیادت عمران خان کی فیملی یہاں بیٹھے اور اب دھرنا دے رہے ہیں. مذاکرات اگر کرنے حکومت نے تو وہ 3 بنیادی نکات ہیں. پہلا ہے 8 فروری کا مینڈیٹ چرایا گیا وہ واپس کیا جائے. دوسرا ملک میں نئے انتخابات کی کال کی جائے. تیسرا الیکشن کمیشن کی مدت ختم ہو گئی ہے, نئے الیکشن کمیشن کے اندر نئے انتخابات کرائے جائیں. اگر حکومت ان باتوں پہ تیار ہے تو پھر جا کے ہم بات کر سکتے ہیں, ادروائز کچھ بھی نہیں. یہ اچھا دوسرا اسلام آباد میں, ویسے تو آپ کو پتا ہے دفعہ 144 ہے, مگر ایک جگہ ایسی ہے جہاں دفعہ 144 سب سے زیادہ ہائی سینسٹیو ایریا پارلیمنٹ کے بعد, وہاں اجازت تھی آج احتجاج کرنے کی, کیونکہ احتجاج پی ٹی آئی کی کے پی کے کی حکومت کے خلاف ہو رہا تھا, اور وہ مظاہرین تھے دفعہ 144 جن کو روک نہیں سکتی. بلکہ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کے ماتحت جو پولیس تھی وہ ان کی سہولت کاری کر رہے تھے, پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر پہنچایا. جی ہاں اچھا خاصا بڑا احتجاج تھا. بلدیاتی نمائندوں کے اختیارات اور فنڈز نہ ملنے پر صوبائی حکومت کے خلاف پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے دھرنا تھا, کیونکہ کے پی کے حکومت کے خلاف تھا, اس لیے وہاں ان کو باقاعدہ طور پر فیسیلیٹ کیا گیا تھا. مزید شفیع جان صاحب کہتے ہیں کہ صوبائی اور مرکزی قیادت کے ساتھ ٹی او آرز پر کام کر رہے ہیں. ہم اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے بڑی موبلائزیشن شروع کر رہے ہیں. جو بھی کال سہیل آفریدی کو ملے گی لاکھوں لوگوں کے ساتھ سہیل آفریدی اس پر عمل درآمد کریں گے. تبھی جمعے کو وہ لاہور میں ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ اپوزیشن لیڈر نے ان کے لیے کون کون سی سیٹنگز کا اہتمام کیا ہوا ہے. بہرحال دس از آل امپورٹنٹ. تو میرا خیال ہے جس طریقے سے بھی صحیح ایک رد عمل کا آغاز ہے, جس طریقے سے بھی صحیح پاکستان تحریک انصاف اپنے پروٹیسٹ کو ضرور رجسٹر کروا رہی ہے. ہاں وہ جو کہتے تھے وہی نا غلط الزام ہی تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کسی شہید کے جنازے پہ نہیں جاتی اور فلانا جی ہے. تو سہیل آفریدی صاحب آج کرک میں بھی موجود تھے اور شہید پولیس اہلکاروں کے نماز جنازے میں انہوں نے شرکت کی. انہوں نے کہا ان کی قربانیاں باعث فخر ہے, خون رائے گا نہیں جائے گا. صوبائی حکومت شہداء کے خاندانوں کو تنہا نہیں چھوڑے گی, ہر ممکن معاونت کرے گی. تو نہیں سر, زیادتی نہ کرے نا, جہاں یہ بندے کی موجودگی ضروری ہے وہاں یہ بندہ موجود ہے بھی, نظر بھی آ رہا ہے. یہ اپڈیٹ تھی, میں نے کہا آپ کو آگاہ کر دوں. فیڈ بیک سے مجھے ضرور آگاہ کریں, اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.